फिर हमें शिरक से रोक देता। और उसने चूंकि हमें शिरक से रोका नहीं, लिहाजा हम शिरक उसकी मर्जी से कर रहे हैं, ये हम पढ़ के आए हैं। तो इसी तरह वो फिर झूठ बोलेंगे कि अल्लाह अगर हमें हदायत देता तो फिर हम जो है ना मुत्तकी लोगों में होते। हालांकि देखो अल्लाह ने कुरान, किताबें, रसूल, अंबिया हदायत के लिए भेजे, तो ये साफ साफ फिर झूठ बोल देंगे। कल को ये ना कोई फिर कहता फिरे औ या तकूलू, कोई नफ्स फिर ये ना कहता फिरे ही ना वक्त तरा, वो देखे अजाब को जब लऊ काश अन्ना के ली मेरे लिए या मुझे कर रतन कर रहा काफ रे रे तकरार लौटना बात लौट लौट कर करना। तो या फिर ये वो कहे जब अजाब के वक्त कि काश मुझे एक दफा दुनिया में भेजे, लौटा दे। मतलब ये कि अल्लाह ने मुझे मोहलत नहीं दी दुनिया में इतनी ज्यादा, एक दफा और मोहलत दे दे। औ तकूलू, या वो कहे जब वो अजाब देखे कि काश अल्लाह मुझे कररतुन लौटना होता, फा तो अकूना मैं हो जाता मिनल मुहसिनीन नेकोकारों में, एहसान की रवश इख्तियार करने वालों में। कि अल्लाह कहता है देखो तुम समझा रहे हैं अभी सुनता नहीं है, और कल को वरना ये ना हो ये कहता फिरे कि मुझे तो मोहलत नहीं दी, थोड़ा सा मुझे आला सूरह नाम में हम पढ़ के आए हैं कि अल्लाह ने फरमाया कि अगर इन्हें मोहलत मैं दे भी दूं ना, इन्हें फिर वही काम करने हैं जो पहले कर। बला क्यों नहीं, ये उसका जवाब है, मतलब क्यों नहीं भाई, तुम्हें मोहलत भी दी गई, तुम्हें हदायत के लिए किताब और रसूल और किताबें भी भेजी। कद बिलाशुबा जाअत आई का तेरे पास आयाती मेरी आयात, देखो मेरे अहकाम मेरे आयात दलाइल निशानियां मोइज़ात वाक़यात वो तेरे पास आए थे। फा तो कज़बता, तूने तकज़ीब कर दी, जुटला दिया, बिहा उन मेरी आयतों को। बस तकबरता वाह और इस तकबरता, तूने इस्तकबार किया, तूने तकब्बर किया, तूने तो गल ही नहीं सुनी। मकुनता, और तू था मिनल काफिरी, तू इनकार करने वालों में से था। वाह और यौमल कियामत, कियामत के दिन, तरा तू देखेगा, अल्लादीना उन लोगों को, काज़ाबू जिन्होंने झूठ कहा, अल्लाह अल्लाह पर, जिन्होंने अल्लाह पर झूठ कहा, जो रोज हम पढ़ते हैं, जिन्होंने झूठ यही है जैसे वो फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं और ये उसके साथ कह दिया, शिरक किया, अल्लाह के बराबर ठहराया। तो जिन्होंने अल्लाह पर झूठ बांधा, वजूह वजू है वजह चेहरा, उनके चेहरे मुस्वद्दा फिर काले। क्या लईसा नहीं है फी जहन्नमा जहन्नम मसवा से वाओ या मसवा में ठहरने की जगह ठिकाना, लिल मुतकब्बिरीन, तो क्या ऐसे तकब्बर करने वालों के लिए जहन्नम ठिकाना नहीं है। वाह और युनज्जी अल्लाह नून जीम या नज्जा युनज्जी निजात देना, और अल्लाह के कलमों से पेश है ये फाइल हो गया, और अल्लाह निजात देगा अल्लाज़ीना उन लोगों को इत्तकू जिन्होंने तकवा इख्तियार किया, जिन्होंने नेकोकारी की, अल्लाह से डरते रहे, नाफरमानी से अल्लाह की बचते रहे। बेमफाज़ातिहिम, मफाज़ातिहिम मफाज़ात असल है फाज़ा यफूज़ कामयाब होना, उर्दू का लफ्ज़ है फायज होना, फलां बंदा फलां ओहदे पर फायज हो गया, मतलब उस ओहदे में लगने पर कामयाब हो गया। तो ये होगा कि अल्लाह उन लोगों को जिन्होंने तकवे की रवश इख्तियार की उनको निजात देगा, बेमफाज़ातिहिम उनके कामयाब होने के सबब, ला नहीं यमस्सुहुम सू, ला नहीं यमस्सु मस करेगा उनको सू बुराई, उन्हें कोई बुराई बुरा अज़ाब बुरी तकलीफ कोई उन्हें मस नहीं करेगी। वला और ना हम वो यहज़नून, ना वो मतलब जनती बंदे होंगे, ना उन्हें हुज़न होगा, गमगीन होंगे, परेशान होंगे, उन्हें कोई परेशानी नहीं होगी। लाहू उसी अल्लाह की, अल्लाह और अल्लाह खालिक कुल्ली शै, हर शय का खालिक है। वहुवा और वो अला कुल्ली शै वकील, वो हर चीज पर, देखो वकील आमतौर पर है कि मुझे सुपुर्द कर देना कोई चीज, वकील का माना जिम्मेदार भी हमने पढ़ा है जो मजबूर के बारे में,
آپ ان کے ذمہ دار نہیں ہیں، یہ اپنے اعمال کے خود ذمہ دار ہیں۔ وکیل کے معنی نگران بھی ہے، جسے کوئی چیز سونپی جاتی ہے، وکیل کے معنی نگہبان بھی ہے، نگران بھی ہے۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ هو علی کل شیء وکیل، تو اللہ ہر چیز پر نگران ہے۔ روز ہی پڑھتے ہیں بصیر ہے، اللہ بصیر ہے، ہر چیز دیکھ رہا ہے، علیم ہے۔ تو یہ ہے وکیل ہے کہ اللہ ہر چیز پر نگران ہے، نگرانی کر رکھا ہے، ہر چیز کو دیکھ رہا ہے۔ لہو اسی اللہ کے لیے ہے مقالید، مقالید اصل سے ہے مقلید، ویسے دا مادہ جو ہے نا وہ ہے کاف لام دال، اقلادہ، اقلادہ کہنے پٹے نو جانور نو جڑا سی پٹا پانے ہاں، یا ہار جڑا انسان پاندا ہے تو گلے دے نال جڑا ہے نا جی پٹا کہہ لو، ہار کہہ لو، تو اس طرح ہی کیا جا رہا ہے کہ چابی جڑی وہ تالے دے نال ہوتی ہے، تو وہ میم اس کا ہے چابی، تو یہ لہو اسی کے پاس ہے، یا کہہ لو مقالید چابیاں، یہ جمع کا سیگا ہے، جمع ہے اس کا۔ السماوات والارض، آسمانوں اور زمین کی چابیاں اسی کے پاس ہیں، مطلب یہ آسمان اور زمین کے خزانوں کا مالک وہی ہے۔ وہ جب خزانوں کا مالک وہی ہے تو پھر دوسروں کا کیا اختیار ہے؟ دوسرے کسی کا کوئی اختیار نہیں۔ والذین، اور وہ لوگ کفروا جنہوں نے کفر کیا، بے آیات اللہ، اللہ کی آیات کا جنہوں نے انکار کیا، اولئک، وہی لوگ ہیں، هم الخاسرون، تو وہی خسارہ پانے والے لوگ ہیں، وہی خسارے میں رہنے والے لوگ ہیں۔ کل کہہ دیجئے کیا فا تو غیر اللہ ہے، اللہ کے سوا، تامرونی، تامرو اللہ میم رے، ہمارا ہمیں حکم دینا، مطلب انہوں نے حکم کی دینا، مطلب وہ کہتے سن نا دیکھو کچھ لو کچھ دو کر لو، حضور کا چلو جی کچھ ساڑھے معبوداں کا ذکر کر دیا کریں، کچھ ہم آپ کے خدا کی مان لیتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی ایک جگہ میں رہنا ہے کٹھے، چلو مل جل کے مان لیتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا نہ ایسی بات نہیں ہے، یہ واضح کر دیں۔ کل کہہ دیجئے کیا فا تو غیر اللہ ہے، اللہ کے سوا، تامرو، اور تم حکم تو بڑی اسی استعمال کر دے، تم مشورہ دیتے ہو نی مجھ کو، آبدو، میں عبادت کروں اللہ کے سوا، ایھا الجاہلون، اے جاہلو، تم مجھے یہ کہتے ہو کہ میں اللہ کے سوا عبادت کروں، حالانکہ لقد، بلا شبہ، ہیا، ماضی کا مجہول کا سیغہ ہے، وہی کی گئی ہے، الیکا، میری طرف، اور الذین، ان لوگوں کی طرف، من قبل کا، جو آپ سے پہلے تھے، مطلب جو وہی آپ کو کی جا رہی ہے وہی آپ سے پہلے جو انبیاء گزرے ہیں، دیکھو وہی سیم ہی تھی، دین تو ایک ہی تھا، توحید کا، رسالت کا، آخرت کا، باقی تو شریعت تھی، وہ وقت کے ساتھ ساتھ جیسے اس میں تھوڑا تھوڑا فرق رکھا، ورنہ دین کے جو بیسکس تھے وہ تو وہی ہیں۔ تو کہا جا رہا ہے کہ بلا شبہ ہی الیکا، وہی کی گئی ہے آپ کی طرف بھی، اور آپ سے جو پہلے تھے ان کی طرف بھی کی جاتی رہی ہے، یہی وہی ہے۔ لا یقیناً ان، اگر، الف زیر نون ان، اشرک تھا، شین رے کا، اگر تو نے شرک کیا، لا یحبطن، ہے بے تمہیں، حبطا، ضائع کرنا، ویسٹ کرنا، تو وہ ضرور بر ضرور ضائع کر دے گا عملوں کا تیرا۔ دیکھو انبیاء کو، دیکھو حالانکہ انبیاء آتے اسی لیے ہیں لوگوں کو متنبہ کرنے کے لیے کہ وہ شرک نہ کریں، مگر بتانا امت کو مقصود ہے کہ شرک بھائی اتنا بڑا گناہ ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ یہ انبیاء بھی اس میں ملوث ہوتے تو پھر ان کے بھی اعمال اللہ ضائع کر دیتا۔ لا یحبطن، ضرور بر ضرور وہ ضائع کر دے گا اعمالوں کا تیرا عمل، بلا تکونن، اور ضرور بر ضرور تو ہو جائے گا من الخاسرین، خسارہ پانے والوں میں۔ بل اللہ، بلکہ اللہ، فعبد، تو عبادت کر اللہ کی، وکن، اور تو ہو جا من الشاکرین، شکر گزاروں میں۔ شکر یہی ہے بس، دیکھو بندے کے لیے شکر یہی ہے کہ شرک کرتا ہے اسے توبہ کرے، اللہ کی توحید کو مانے اور عمل صالح کرے۔ وما، اور نہ، قدر اللہ، انہوں نے قدر کی اللہ کی، حق کا، جو حق تھا، قدر ہی، اس کی قدر، مطلب کیا جا رہا ہے انہوں نے انہوں نے سمجھا کہ یہ ہمارے سفارشی ہیں، یہ اللہ کے یار بیلی ہیں، دوست ہیں، یہ ہماری اللہ سے جان چھڑا دیں گے عذاب کے وقت۔ تو اللہ نے فرمایا انہوں نے اللہ کی جو قدر نہیں پہچانی، جیسے کہ دیکھو
कुल लौ कान अल बहरु मिदादन लिकलिमात रब्बी लनाफिद अल बहरु क़ब्ल अन तनफद कलिमात रब्बी वलौ जि'ना बिमिस्लिही मददा। अल्लाह की शान है ना, समंदर खत्म हो जाएं, अल्लाह की अज़मत, अल्लाह की शानें, अल्लाह की कुदरतें, अल्लाह की सिफात वो खत्म ना हों। और भी है जैसे पढ़ के आए थे कि सारे दरख्त कलमे बन जाएं, सारे समंदर स्याही बन जाएं, सार समंदर और आ जाएं, अल्लाह की बातें जो खत्म ना हों। और फिर बाद में जैसे उस वक्त मैंने कहा था इसका वो भी तर्जुमा